हेलो एंड वेलकम टू नॉलेज हब। आज जो हमारा टॉपिक है वो है 10% लॉ। 10% लॉ हमारा आज टॉपिक है 10% लॉ। ये वीडियो जो है छोटा जाएगा, लेकिन जो भी क्वेश्चन 10% लॉ में आते हैं मैं आपसे वो शेयर करूँगा आज। तो हम शुरुआत करते हैं। 10% लॉ क्या है? 10% energy transfer law in the food chain is put forward by Landyman। यानी कि जो ये 10% लॉ है, 10% लॉ जो है ये दिया है रेमंड MOND रेमंड लिंडीमैन ने। तो पहला जो MCQ आता है कि जो 10% लॉ है ये किसने दिया है, तो आपको वहाँ पर लिखना है लैंडीमैन ने दिया है। रेमंड लैंडीमैन, यानी कि जो लैंडीमैन आपको याद रखना है, ये इसी ने दिया है। तो ये पहला जो था MCQ आता है कि 10% लॉ किसने दिया। इसके बाद जो है लैंडीमैन ने ये 1942 में दिया। 10% लॉ लैंडीमैन ने दिया है 1942 में। ये दूसरा पॉइंट है, यानी कि ये MCQ भी पूछा जाता है कि कब दिया है। 1942 में लैंडीमैन ने दिया है। फिर आगे है ए pyramid of energy depicts the energy flow from one trophic level to another trophic level in a food chain। हमें पता है कि एक ट्रॉपिक लेवल से दूसरे ट्रॉपिक लेवल तक जो है एनर्जी जो है ट्रांसफ़र होती है। एक ट्रॉपिक लेवल से मतलब क्या है? अगर हमारे पास प्रोड्यूसर्स यानी कि प्लांट्स, उनको खाते हैं हर्बीवोर्स खाते हैं उनको। ये मैं आपको समझा रहा हूँ, या जिनको हम प्राइमरी कंज्यूमर्स भी कहते हैं। फिर हर्बीवोर्स को खाते हैं सेकेंडरी कंज्यूमर्स, जिनको हम कार्निवोर्स भी कहते हैं। सेकेंडरी कंज्यूमर्स को खाते हैं टर्शरी कंज्यूमर्स उनको खाते हैं, जिनको हम टॉप कार्निवोर्स कहते हैं। जो ये लॉ क्या बोलता है? लॉ बोलता है कि जो ये ट्रॉपिक लेवल है, यानी कि जो प्लांट्स है ये एक ट्रॉपिक लेवल है, यानी कि ये कॉन्स्टिट्यूट करते हैं फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल। हर्बीवोर जो है सेकंड ट्रॉपिक लेवल है। इसी तरह ये कार्निवोरस थर्ड ट्रॉपिक लेवल है और टॉप कार्निवोरस फोर्थ ट्रॉपिक लेवल है। ये यही बताता है कि एक ट्रॉपिक लेवल से जब दूसरे ट्रॉपिक लेवल तक एनर्जी ट्रांसफ़र होती है तो वो 10% होती है। सिर्फ 10% एनर्जी जो है ट्रांसफ़र होती है फ्रॉम वन ट्रॉपिक लेवल टू अनदर ट्रॉपिक लेवल। मतलब कि जब प्लांट्स को खाते हैं हर्बीवोर्स तो उनको सिर्फ 10% ही एनर्जी मिलती है। जब कार्निवोर्स खाते हैं हर्बीवोर्स को तो उनको भी सिर्फ 10% एनर्जी मिलती है। इसका यही मतलब है कि जो एनर्जी ट्रांसफ़र होती है फ्रॉम वन ट्रॉपिक लेवल टू अनदर ट्रॉपिक लेवल वो सिर्फ है 10%। इसीलिए इसको बोलते हैं 10% लॉ। ये लैंडीमैन ने दिया है 1942 में। ये यही कहता है, ये लॉ यही कहता है हमें कि जो एनर्जी ट्रांसफ़र होती है फ्रॉम वन ट्रॉपिक लेवल टू अनदर ट्रॉपिक लेवल वो सिर्फ 10% जो है एनर्जी ट्रांसफ़र होती है। तो आप सोच रहे होंगे बाकी कहाँ जाती है, यानी बाकी 90% कहाँ जाती है? तो ये हम देखेंगे। अकॉर्डिंग टू 10% लॉ 90% of the energy captured from the previous trophic level is lost as heat to the environment and only 10% is made available to the next trophic level। जो कि एक ट्रॉपिक लेवल से दूसरे ट्रॉपिक लेवल तक एनर्जी ट्रांसफ़र हुई वो सिर्फ हुई 10%। कितनी एनर्जी ट्रांसफ़र होती है फ्रॉम वन ट्रॉपिक लेवल टू अनदर ट्रॉपिक? वो सिर्फ 10 है। तो बाकी जो 90% है वो लॉस होती है, यानी कि वो ज़ाया होती है यानी कि हीट में, या हम कहेंगे डाइजेशन में या ग्रोथ में इस ट्रॉपिक लेवल में। यानी कि जो ट्रॉपिक लेवल
جو یعنی کہ ٹراپک لیول فرسٹ ہے اس میں 100% جو انرجی تھی، لیکن اس میں جو ہیٹ تھی یا انوائرمنٹل کچھ فیکٹرز ہوئے، اس کی وجہ سے جو ہے 90% جو انرجی تھی وہ لاس ہو گئی، تو صرف 10% انرجی جو تھی وہ ٹرانسفر ہوئی فرام ون ٹراپک لیول ٹو اندر ٹراپک لیول. Energy flow is from environmental sunlight to producers to primary consumers, primary to secondary and so on. جو میں نے پہلے ہی بتایا، پلانٹس سے جو انرجی ہے وہ ٹرانسفر ہوتی ہے ہربیورز میں، ہربیورز میں جو انرجی ہوتی ہے وہ کارنیورز میں ٹرانسفر ہوتی ہے، کارنیورز میں جو انرجی ہوتی ہے وہ ٹاپ کارنیورز میں ٹرانسفر ہوتی ہے. تو ہم نے کیا سیکھا 10% لا میں؟ یہ دیا ہے لینڈی مین نے، پھر سے میں بتا رہا ہوں، لینڈی مین نے دیا ہے 1942 میں، یہ یاد رکھنا ہے. تو اور کیا یاد رکھنا ہے؟ صرف 10% جو ہے انرجی جو ہے وہ ٹرانسفر ہوتی ہے، اونلی 10% انرجی ٹرانسفرز فرام ون ٹراپک لیول ٹو اندر ٹراپک لیول. تو کوشچن یہ آ سکتا ہے کہ کتنی پرسنٹ اکارڈنگ ٹو 10% لا کتنی پرسنٹ انرجی جو ہے ٹرانسفر ہوتی ہے فرام ون ٹراپک لیول ٹو اندر ٹراپک لیول؟ تو 10% لا جو ہے یہ ٹرانسفر ہوتی ہے فرام ون ٹراپک لیول ٹو اندر ٹراپک لیول. اور اگر آپ سے پوچھا جائے گا کہ باقی جو انرجی ہے وہ کہاں جاتی ہے، تو وہ باقی جو ہے وہ ضائع ہوتی ہے، یا ہم کہیں گے وہ لاس ہوتی ہے ایز ہیٹ ٹو دا انوائرمنٹ، یعنی کہ وہ ہیٹ میں جو ہے لاس ہوتی ہے. اور ایک جو ہے امپورٹنٹ جو پوائنٹ ہے اس میں، آپ سے پوچھا جائے گا کون سی انرجی ٹرانسفر ہوتی ہے فرام ون ٹراپک لیول ٹو اندر ٹراپک لیول، کون سی انرجی؟ وہاں دیا ہوگا میکینیکل انرجی، کیمیکل انرجی، سولر انرجی یا کچھ اور. تو کیا ہے آپ کو یاد رکھنا ہے، کیمیکل انرجی جو ہے ٹرانسفر ہوتی ہے فرام ون ٹراپک لیول ٹو اندر ٹراپک لیول. یہ لکھ لیجیے آپ، کیمیکل انرجی جو ہے وہ ٹرانسفر ہوتی ہے فرام ون ٹراپک لیول ٹو اندر ٹراپک لیول. میں نے آپ کو 10% لا ڈیٹیل میں بتایا ہے، جو کوشچنز اس میں آتے ہیں وہ میں نے آپ کو ٹو دا پوائنٹ کہے ہیں. تو یہی ہے، لینڈی مین نے یہ دیا ہے 1942 میں. یہ لا یہی کہتا ہے کہ اونلی 10% جو ہے انرجی ہے وہ ٹرانسفر ہوتی ہے فرام ون ٹراپک لیول ٹو اندر ٹراپک لیول، باقی جو انرجی ہے وہ لاس ہوتی ہے ڈیو ٹو ہیٹ ٹو دا انوائرمنٹ، اور کیمیکل انرجی جو ہے وہ ٹرانسفر ہوتی ہے فرام ون ٹراپک لیول ٹو اندر ٹراپک لیول. تھینک یو فار واچنگ، گڈ بائی. چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے ویڈیو کو اور شیئر کیجیے. تھینک یو فار واچنگ، ہیو اے نائس ڈے.